देखने सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों के मौसम में बहुत सारे लोग RTI यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन की वजह से परेशान रहते हैं। कोविड के बाद बहुत सारे लोगों की ये कोशिश है कि उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बरकरार रहे ताकि बहुत सारे इन्फेक्शन से उन्हें बचा सके। आज की वीडियो इसी सिलसिला में है कि वो कौन से विटामिन्स या मिनरल्स जिनका मुनासिब इस्तेमाल हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बरकरार रख सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक आसानी पहुंचाई जा सकें। क़ुव्वत मुदाफ़ियत दो तरह की होती है। एक को इन्नेट इम्यूनिटी कहा जाता है यानी कि कुदरती इम्यूनिटी या कुदरती क़ुव्वत मुदाफ़ियत। दूसरी तरफ एडॉप्टिव इम्यूनिटी यानी कि हासिल करदा इम्यूनिटी या हासिल करदा क़ुव्वत मुदाफ़ियत है। जो इन्नेट इम्यूनिटी है उसके अंदर बहुत सारे बैरियर्स कुदरती तौर पर, मिसाल के तौर पर हमारी स्किन हो गई या हमारे जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक है उसके अंदर जो म्यूकोजल लाइनिंग है वो हमें बहुत सारे बैक्टीरिया से महफूज रखती है। वाइट ब्लड सेल्स यानी कि ल्यूकोसाइट्स, मैक्रोफेजेस और न्यूट्रोफिल्स ये साइटोकिन्स और नेचुरल किलर सेल्स पैदा करते हैं जो कि बैक्टीरिया या वायरस को हमारे जिस्म से निकालने के लिए मददगार साबित होते हैं। दूसरी तरफ जो इम्यूनिटी है उसको एडेप्टिव इम्यूनिटी कहा जाता है यानी कि हासिल करदा इम्यूनिटी। इसके अंदर बी लिम्फोसाइट्स बनते हैं जो कि एंटीबॉडीज और टी लिम्फोसाइट्स बनाते हैं और ये स्पेसिफिकली पैथोजेंस के खिलाफ जो है वो काम सरंजाम देते हैं और काफ़ी अरसा तक हमारी बॉडी के अंदर रहते हैं और हमें बहुत सारे इन्फेक्शन से महफूज रखते हैं। चलिए वो विटामिन्स या वो मिनरल्स जानने की कोशिश करते हैं कि जो कि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा विटामिन ए के हवाले से। विटामिन ए की दो बड़ी इकसाम हैं। एक को प्री फॉर्म विटामिन ए कहा जाता है यानी कि ये विटामिन ए की एक्टिव फॉर्म है जो कि हमारी बॉडी के अंदर जाते ही अपना मखसूस काम सरंजाम देना शुरू कर देती है और ये ज़्यादातर हमें एनिमल सोर्स से हासिल होता है जिसमें अंडे हो गए, दूध हो गया, गोश्त हो गया, मछली हो गई, यहाँ से हमें विटामिन ए हासिल होता है। इसके दो बड़े कंपाउंड्स हैं, एक को रेटिनॉल कहा जाता है और दूसरे को रेटिनोइक एसिड कहा जाता है और जो दूसरी किस्म है उसको प्रोविटामिन ए कैरोटीनॉइड्स कहा जाता है। अल्फा कैरोटीनॉइड और बीटा कैरोटीनॉइड्स इसी तरह से बीटा साइक्लोजेंथेन है। ये हमें ज़्यादातर सब्जियों से हासिल होता है। विटामिन ए हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करता है। ये जो हमारी एपिथेलियल लाइनिंग है या जो कुदरती बैरियर्स हैं उनकी सालमियत को बरकरार रखने के लिए इंतहाई मुफीद है। विटामिन ए जो है वो इन्नेट और एडेप्टिव इम्यूनिटी दोनों के लिए इंतहाई मुफीद है। अगर हम RDA डेली रिकमेंडेड अलाउंस की बात करें तो 300 से लेकर 1200 माइक्रोग्राम्स तक बच्चों के अंदर और बड़ों के अंदर 700 से लेकर 1300 माइक्रोग्राम्स योमिया तक जो है वो इसका डेली रिकमेंडेड अलाउंस है। ये न्यूट्रोफिल्स की कारकर्दगी को बेहतर बनाता है। इसकी साथ साथ ये टी सेल्स की जो कारकर्दगी है और उसकी बढ़ोतरी को भी बेहतर बनाने के लिए मुफीद है। दूसरा विटामिन हमारी लिस्ट पर जो है उसको विटामिन सी यानी कि एस्कॉर्बिक एसिड का नाम दिया गया है। विटामिन सी हमें ज़्यादातर तुर्श फलों से हासिल होता है और हमारी सेहत के लिए मुफीद है। विटामिन सी एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट है, इस वजह से ये फ्री रेडिकल्स को हमारे जिस्म से खारिज करने के लिए इंतहाई मुफीद है। इसी तरह से जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है वो कम हो जाती है और हम बहुत सारे इन्फेक्शन से महफूज रह सकते हैं। विटामिन सी एंटी माइक्रोबियल्स प्रॉपर्टी का हामिल है। इसके साथ साथ विटामिन सी जो है एंटी वायरल यानी कि वायरस को ख़त्म करने वाली खसूसियात भी रखता है। अगर हम लोग देखें तो रोज़ाना 400 से लेकर 1800 मिलीग्राम्स तक बालगों के अंदर विटामिन सी का इस्तेमाल कर सकते हैं। विटामिन सी टी सेल्स और बी सेल्स की बढ़ोतरी को भी बरकरार रखता है और इसके साथ साथ फेगोसाइटोसिस के जो अमल है उसको बेहतर बनाने के लिए काम सरंजाम देता है।
جو ہمارے وائٹ بلڈ سیلز ہوتے ہیں، جب یہ وائرس یا بیکٹیریاز کو انگلف کر لیتے ہیں اپنے اندر اور ان کے انزائم اس کو ڈائجسٹ کر کے ختم کر دیتے ہیں، اس عمل کو فیگوسائٹوسس کہا جاتا ہے۔ وائٹامن سی اس کارکردگی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ تیسرے نمبر پر جو وائٹامن ہے اس کو وائٹامن ڈی کا نام دیا گیا ہے۔ وائٹامن ڈی ہمارے ہر ایک خلیے کی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ وائٹامن ڈی کیلشیم کو ہمارے جسم میں ایبزارب کرتا ہے اور ہڈیوں کی صحت کے لیے مفید ہے۔ کووڈ کے دوران سب سے زیادہ جس وائٹامن پر ریسرچ کی گئی وہ وائٹامن ڈی ہے۔ وائٹامن ڈی اڈیپٹیو اور انیٹ دونوں امیونٹی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ وائٹامن ڈی ٹی سیلز، بی سیلز کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے۔ اسی طرح سے وائٹامن ڈی کی مناسب مقدار وائرس کی بڑھوتری کو روکنے کے لیے بھی انتہائی مؤثر ہے۔ اگر ہمارے جسم میں وائٹامن ڈی کی کمی ہو جاتی ہے تو ہمارے جسم کے اندر جو قدرتی بیریئرز ہیں ان کی سالمیت بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ لہٰذا وائٹامن ڈی کا مناسب استعمال ہمیں بہت سارے ریسپائریٹری ٹریک انفیکشن سے محفوظ رکھ سکتا ہے، جس میں انفلوئنزا ہو گیا، کامن کولڈ ہو گیا، نمونیا ہو گیا اور ایون کرونا سے بھی ہمیں محفوظ رکھنے میں بہت زیادہ مفید ہے۔ لہٰذا وائٹامن ڈی کا استعمال جو ہے وہ ہماری صحت کے لیے ضروری ہے۔ سردیوں کے دوران کوشش کریں کہ آپ زیادہ تر سورج کا سامنا کریں۔ صبح 9 سے لے کر 11 تک کا جو ٹائم ہے اس میں الٹرا وائلٹ بی ریز زمین پر آتی ہیں اور ہماری اسکن جو ہے وہ وائٹامن ڈی بناتی ہے۔ لہٰذا ان خوراکوں کا استعمال بھی کیا جائے جو کہ وائٹامن ڈی رچ فوڈز ہیں، اور وائٹامن ڈی کے سپلیمنٹس بھی ہمارے لیے ہماری قوت مدافعت کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وائٹامن ای الفا ٹوکوفیرول ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ یہ ہمیں بہت سارے نٹس اور بیجوں سے حاصل ہوتا ہے۔ یہ ہماری ایپیتھیلیل کی جو سالمیت ہے اس کے لیے بھی بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ لمفوسائٹس کی جو مناسب کارکردگی ہے اس کو بہتر بناتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق 60 سے لے کر 800 ملی گرامز تک یومیہ اگر 8 مہینوں کے لیے وائٹامن ای کا استعمال کیا جائے تو یہ ہماری لمفوسائٹس کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس لیے سردیوں کے دوران جو ڈرائی فروٹس ہیں ان کا استعمال اور وائٹامن ای کا استعمال ہماری امیونٹی یعنی کہ قوت مدافعت کو بہتر کر سکتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے کچھ منرلز کے حوالے سے۔ سب سے پہلے بات کروں گا سیلینیم کے حوالے سے۔ سیلینیم ہمیں ایگ سے، نٹ سے، اسی طرح سے سی فوڈ سے حاصل ہوتا ہے۔ سیلینیم کی مناسب مقدار ہمارے قوت مدافعت کو بڑھاتی ہے۔ اسی طرح سے یہ جو ٹی سیلز ہیں اور نیچرل کلر سیلز ہیں ان کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے۔ سیلینیم اڈیپٹیو امیونٹی اور انیٹ امیونٹی دونوں کے لیے ہی بہت زیادہ اہم ہے۔ اگر دیکھا جائے ایک تحقیق کے مطابق 100 سے لے کر 300 مائکرو گرامز یومیہ سیلینیم کا استعمال جو ہے ہمارے لمفوسائٹس کی کارکردگی کو انتہائی بہتر کر دیتا ہے۔ اس لیے ان خوراکوں کا استعمال کرنا چاہیے جن میں سیلینیم کی مناسب مقدار رہے تاکہ ہماری قوت مدافعت برقرار رہ سکے۔ زنک ہمیں گوشت، انڈوں اور سی فوڈ سے حاصل ہوتا ہے۔ یہ ہمارے خلیوں کی مناسب کارکردگی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہمارے جسم کے اندر 100 سے زیادہ ایسے جو انزائمز پائے جاتے ہیں اور زنک جو ہے ایز اے کیٹلسٹ کام کرتا ہے اور ہمارے انزائمز کی جو کارکردگی ہے ان کو بہتر بناتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو رول ہے ہماری امیونٹی پر بھی بہت زیادہ ہے۔ لمفوسائٹس ہیں ان کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے۔ ہیلپر ٹی سیلز کی جو کارکردگی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو نیچرل کلر سیلز ہیں ان کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے۔ اس طرح سے ہمیں بہت سارے وائرس کے انفیکشن سے محفوظ رکھتا ہے۔ ہمارے جسم کے اندر اگر مناسب زنک کی مقدار موجود ہے تو ہمیں بہت سارے RTI یعنی کہ ریسپائریٹری ٹریک انفیکشن سے اور ڈائریا جیسی بیماری سے محفوظ رکھنے میں انتہائی اہم کردار ادا کر رہا ہوتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے کچھ ایسے وائٹامنز، کچھ ایسے منرلز کے حوالے سے جاننے کی کوشش کی جو کہ ہماری قوت مدافعت کو بڑھا سکیں اور ہمیں بہت سارے ریسپائریٹری ٹریک انفیکشنز کے ساتھ ساتھ بہت سارے اور انفیکشن سے بھی محفوظ رکھ سکیں۔
آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید انفارمیٹو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ سدا خوش رہیں۔ السلام علیکم۔